शरारती हरूफ। उर्दू में 9 शरारती हरूफ होते हैं। आए प्यारे बच्चों, आज हम देखते हैं कौन कौन से शरारती हरूफ होते हैं। अलिफ, दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, ये और वाव। ये वो शरारती हरूफ होते हैं जो दूसरे लफ्ज़ों के साथ तो मिल जाते हैं, लेकिन इनके साथ कोई नहीं मिल सकता। तो प्यारे बच्चों, आज हम इन्हीं शरारती हरूफ के आगे आपको बताएंगे कि ये किस तरीके से दूसरे अल्फाजों के साथ जुड़ जाते हैं। पहला शरारती हरूफ है अलिफ, बाजा। अब आप देख सकते हैं बे जो है अलिफ के साथ जुड़ गया है, लेकिन अनार के अंदर अलिफ ने नून के साथ जुड़ना पसंद नहीं किया, तो अलिफ जो है अलग से लिखा हुआ है। अलिफ, नून अलिफ, रे, अनार। दूसरा शरारती हरूफ दाल है। बुध और दोस्त। पहले लफ्ज़ के अंदर बे ने दाल से जुड़ना पसंद किया, तो वो बे जो है दाल के साथ जुड़ गया, जबकि दूसरे लफ्ज़ के अंदर दाल ने वाव के साथ जुड़ना पसंद नहीं किया, वो अलग से लिखा हुआ है। दाल वाव सीन ते दोस्त। तीसरा शरारती हरूफ डाल है। अंडा पहला वर्ड और दूसरा वर्ड ढोल। अंडे के अंदर डाल ने नून के साथ मिलना पसंद किया, तो वो उसके साथ ज्वाइन हो गया। अलिफ नून डाल अलिफ अंडा। जबकि दूसरे लफ्ज़ के अंदर डाल ने हे के साथ मिलना पसंद नहीं किया, और वो अलग से लिखा हुआ है। डाल दो चश्मी है वाव लाम ढोल। चौथा शरारती हरूफ जाल है। जाल जो है किसी के साथ मिलना पसंद नहीं करता। ये ऐसा हरूफ है जो अलग से ही लिखा जाता है, जैसे ज़हीन, ज़ायक़ा। ज़ाल को किसी भी हरूफ तहज्जी के साथ मिलना पसंद नहीं है। अब आता है रे, तेरा, जिसमें रे को ये को रे से मिला दिया गया है, पर रास्ता के अंदर रे ने अलिफ के साथ मिलने से इनकार कर दिया, तो उसको अलग ही लिखा। अब आता है अगला हरूफ रे, तेरा, ये ने रे के साथ मिलना पसंद किया, और ये बन गया ते ये रे अलिफ तेरा। जबकि दूसरे अल्फाज के पहाड़ है, जिसमें अलिफ ने रे के साथ मिलने से इनकार कर दिया, और वो अलग से लिखा गया पहाड़। अगला हरूफ है जे। जे से शुरू होने वाले अल्फाज हैं सज़ा, जिसमें सीन और जे आपस में मिल गए, लेकिन ज़मीन के अंदर जे ने मीम से मिलने पसंद नहीं किया, तो वो अलग से ही लिखा गया जे मीम ये नून ज़मीन। अगला शरारती हरूफ है ये। इस हरूफ के साथ भी मिलना कोई पसंद नहीं करता, तो ये अलग से ही लिखा जाता है, जैसे कि ज़िलाबारी। अगला शरारती हरूफ है वाव। सूरज, सीन जो है वाव के साथ मिल गया सूरज। और दूसरा वर्ड है वास्ता, जिसमें वाव ने अलिफ से मिलना पसंद नहीं किया, तो वाव अलग से लिखा गया। वाव अलिफ सुनते हैं वास्ता। आए प्यारे बच्चों, एक बार फिर हम शरारती हरूफ के बारे में पढ़ते हैं। उर्दू में 9 शरारती हरूफ होते हैं। आए प्यारे बच्चों, आज हम देखते हैं कौन कौन से शरारती हरूफ होते हैं। अलिफ, दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, ये और वाव।
یہ وہ شرارتی حروف ہوتے ہیں جو دوسرے لفظوں کے ساتھ تو مل جاتے ہیں لیکن ان کے ساتھ کوئی نہیں مل سکتا۔ تو پیارے بچوں، آج ہم انہی شرارتی حروف کے آگے آپ کو بتائیں گے کہ یہ کس طریقے سے دوسرے الفاظوں کے ساتھ جڑ جاتے ہیں۔ پہلا شرارتی حروف ہے الف، باجا۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں بے جو ہے الف کے ساتھ جڑ گیا ہے، لیکن انار کے اندر الف نے نون کے ساتھ جڑنا پسند نہیں کیا، تو الف جو ہے الگ سے لکھا ہوا ہے، الف نون الف رے، انار۔ دوسرا شرارتی حروف دال ہے، بدھ اور دوست۔ پہلے لفظ کے اندر بے نے دال سے جڑنا پسند کیا تو وہ بے جو ہے دال کے ساتھ جڑ گیا، جبکہ دوسرے لفظ کے اندر دال نے واؤ کے ساتھ جڑنا پسند نہیں کیا، وہ الگ سے لکھا ہوا ہے، دال واؤ سین تے دوست۔ تیسرا شرارتی حروف ڈال ہے، انڈا پہلا ورڈ اور دوسرا ورڈ ڈھول۔ انڈے کے اندر ڈال نے نون کے ساتھ ملنا پسند کیا تو وہ اس کے ساتھ جوائن ہو گیا، الف نون ڈال الف انڈا، جبکہ دوسرے لفظ کے اندر ڈال نے ہے کے ساتھ ملنا پسند نہیں کیا اور وہ الگ سے لکھا ہوا ہے، ڈال دو چشمی ہے واو لام ڈھول۔ چوتھا شرارتی حروف زال ہے، زال جو ہے کسی کے ساتھ ملنا پسند نہیں کرتا، یہ ایسا حروف ہے جو الگ سے ہی لکھا جاتا ہے، جیسے ذہین، ذائقہ۔ زال کو کسی بھی حروف تہجی کے ساتھ ملنا پسند نہیں ہے۔ اب آتا ہے رے، تیرا، جس میں رے کو یہ کو رے سے ملا دیا گیا ہے، پر راستہ کے اندر رے نے الف کے ساتھ ملنے سے انکار کر دیا تو اس کو الگ ہی لکھا۔ اب آتا ہے اگلا حروف رے، تیڑا، یہ نے رے کے ساتھ ملنا پسند کیا اور یہ بن گیا تے یہ رے الف ٹیڑا، جبکہ دوسرے الفاظ کے پہاڑ ہے جس میں الف نے رے کے ساتھ ملنے سے انکار کر دیا اور وہ الگ سے لکھا گیا، پہاڑ۔ اگلا حروف ہے زے، زے سے شروع ہونے والے الفاظ ہیں سزا، جس میں سین اور زے آپس میں مل گئے، لیکن زمین کے اندر زے نے میم سے ملنے پسند نہیں کیا تو وہ الگ سے ہی لکھا گیا، زے نون زمین۔ اگلا شرارتی حروف ہے یہ، اس حروف کے ساتھ بھی ملنا کوئی پسند نہیں کرتا تو یہ الگ سے ہی لکھا جاتا ہے، جیسے کہ ضلع باری۔ اگلا شرارتی حروف ہے واو، سورج، سین جو ہے واو کے ساتھ مل گیا، سورج۔ اور دوسرا ورڈ ہے واسطہ، جس میں واو نے الف سے ملنا پسند نہیں کیا تو واو الگ سے لکھا گیا، واو الف سین تے ہے واسطہ۔